Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. I'm your teacher Slim Yusuf and it is my lecture number 4 for the students of BBA. BBA 4th semester, and today we shall discuss 7 C's. Students, let me clarify. इस लेक्चर से मुतालिक मैं आपको एक बात वाज़ेह कर दूं कि ये लेक्चर आज से कोई 15 दिन पहले YouTube पे अपलोड किया गया था, मगर कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि ये लेक्चर उन्हें नहीं मिल रहा। ये लेक्चर मैं दोबारा अपलोड कर रहा हूँ, सेकेंड टाइम इसकी रिकॉर्डिंग हो रही है। तो ये जो लिख रखा है लेक्चर नंबर 3 और 4, आप इसको 4 कंसिडर कीजिएगा एंड पार्ट 1 और 2 ये कंबाइन लेक्चर है इस मरतबा, क्योंकि पिछली बार मैंने 7 C's को 2 पार्ट्स में डिवाइड किया था, 2 लेक्चर्स में से फिनिश किया था, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स का कहना है कि लेक्चर नंबर 4 उन्हें नहीं मिल रहा। लिहाजा अब की बार लेक्चर नंबर 3 और 4 को कंबाइन करके मैं इसको लेक्चर नंबर 4 का नाम दे रहा हूँ। इट इज़ इन फैक्ट लेक्चर नंबर 4। ठीक, ये आपके लिए लेक्चर नंबर 4 है। तो आइए इसको शुरू करते हैं। 7 C's में ये चंद एक पॉइंट्स हैं जो कि हम डिस्कस करेंगे। अब 7 C's क्या होते हैं, लेट मी एक्सप्लेन। जी, आई थिंक स्क्रीन इज क्वाइट क्लियर। 7 C's आर 7 rules which were devised to make communication effective. The names of all these rules start with C, so they are collectively called the 7 C's. क्या है कि ये 7 rules हैं, 7 असूल हैं कम्युनिकेशन से मुतल्लिक, और इन सारों का नाम इंग्लिश हरूफ तहज्जी में से तीसरा लफ्ज़ सी से शुरू होते हैं। इनके नाम लिहाजे ने मजमूई तौर पर 7 C's कहा जाता है। तो इनकी इम्पोर्टेंस क्या है? Since communication plays a very vital role in the world of business, there should be certain principles to compose effective written and oral messages. क्योंकि बहुत अहमियत है कम्युनिकेशन की कारोबारी दुनिया में, तो एक तरीक़ाकार होना चाहिए, असूल कानून कायदों के मुताबिक एक तरीक़ाकार होना चाहिए मैसेज कंपोज करने के लिए। These principles are 7 in number. They provide us guidelines for the choice of content and style. तो वो जो rules and regulations हैं वो कुल 7 हैं अपनी तादाद में। तो आइए उनको पढ़ते हैं। पहले नंबर पे है consideration. In business communication, consideration means to compose your message with the message receiver in your mind. यानी consideration इसका उर्दू में मतलब होता है दूसरों का ख्याल रखना। तो यहाँ इसका मतलब है कि जब आप मैसेज लिखें तो जिस शख्स के नाम मैसेज लिखा जा रहा है उसको अपने जहन में रखें कि वो मुआशी तौर पर, समाजी तौर पर, तालीमी तौर पर किस मकाम का शख्स है। If you are considerate, you do not cheat your customer, you are aware of their problems, circumstances and reaction. एक considerate राइटर, वो राइटर जो कि दूसरों का ख्याल रखता है, ख़ास तौर पर बिजनेस वर्ल्ड में, वो अपने कस्टमर, अपने क्लाइंट को धोखा नहीं देता, वो उसे चीट नहीं करता, वो उसकी प्रॉब्लम्स का, उसकी नीड्स का ख्याल रखते हुए अपनी मैसेज को प्रिपेयर करता है। दिस sympathetic attitude is also known as you attitude. और ये जो आपका रवैया है इसको you attitude भी कहा जाता है। Therefore a writer should give maximum attention and care to the reader and should always try to handle the matter from his point of view. लिहाजा मैसेज लिखने वालों को चाहिए कि वो अपने आप को अपने कस्टमर की जगह रखकर सोचे और उसके नुक्ता नज़र से मामला हल करे। यू एटीट्यूड अपनाए, मतलब दूसरे शख्स को अहमियत दे, दूसरे शख्स की सोच के मुताबिक बात करे। अब अगला पॉइंट है कि हाउ टू गेन कंसिडरेशन, हमें कंसिडरेशन हासिल कैसे करना है।
تو کنسیڈریشن کو حاصل کرنے کا طریقہ کار یہ ہے، کرٹسی میں ابھی ڈسکس نہیں کر رہا، ہم کنسیڈریشن کو ڈیل کر رہے تھے کہ ہاؤ ٹو گین کنسیڈریشن، ہمیں کنسیڈریشن کیسے حاصل کرنا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ جب لیٹر لکھا جائے تو جس شخص کے نام خط لکھا جا رہا ہے، میسج کمپوز کیا جا رہا ہے، اس کی نیڈز، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھا جائے، اس کے سوشل سٹیٹس اور ایکیڈیمک بیک گراؤنڈ کا خیال رکھا جائے، اور بات شروع کی جائے اس کے مزاج کے مطابق۔ جب تحریر لکھیں تو اس طرح سے لکھیں کہ پڑھنے والا محسوس کرے کہ اسے اہمیت دی جا رہی ہے۔ اس طریقے سے ہم کنسیڈریشن کا ٹارگٹ اچیو کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ ہے جی کرٹسی۔ کرٹسی مطلب خوش مزاجی۔ ٹو بی courteous means to be aware of the feelings and needs of others۔ کرٹسی میں بھی یہی بات آ جاتی ہے کہ دوسروں کی فیلنگس سے آگاہ ہونا چاہیے، آپ کو ان کی نیڈز، ان کی ضرورتوں سے آگاہ ہونا چاہیے۔ It is not merely saying please and thank you۔ Real courtesy grows out of respect۔ یعنی صرف پلیز کہہ دینا، تھینک یو کہہ دینا، یہ کرٹسی نہیں ہے۔ کرٹسی کا تعلق تو دل کے جذبات سے ہے۔ جب آپ دل کی گہرائیوں سے کسی کا ادب احترام کرتے ہیں تو آپ کرٹیس ہیں، اور دل کی گہرائیوں سے ادب احترام کرنے کا پھر سے وہی مطلب ہے کہ جب آپ میسج لکھیں تو یو ایٹیٹیوڈ اپنائیں، اپنے مخاطب کو اہمیت دیں، اس کے نقطۂ نظر سے، اس کے حوالے سے بات کریں۔ سم پیپل آر بائی نیچر abrupt, blunt and rash۔ یہ بی ہے جناب، پی نہیں اس کو کنسیڈر کرنا، BLUNT blunt and rash، یعنی کچھ لوگ فطرتاً ذرا جلد باز ہوتے ہیں۔ ان سارے لفظوں کا مطلب abrupt, blunt and rash کا ہم مطلب لیتے ہیں جلد باز، یعنی کچھ لوگ فطرتاً جلد باز ہوتے ہیں اپنے رویے میں، اپنے الفاظ میں، وہ جلدی تیزی دکھاتے ہیں۔ These negative traits are a common cause of discourtesy۔ اور یہ جو نیگیٹو ٹریٹ ہے، نیگیٹو کوالٹی ہے، یہ ڈسکرٹسی کا سبب بنتی ہے۔ ہم تو اپنی طرف سے اپنے ردم میں بات کر جاتے ہیں اپنے مزاج کے مطابق، لیکن سننے والا، پڑھنے والا خیال کرتا ہے کہ شاید اس کی انسلٹ کی گئی ہے۔ It also stems from a mistaken idea of conciseness۔ Let us observe an example۔ اور ہاں کہا گیا کہ جب ہم کنسائز ہونے کی، مختصر ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو بعض اوقات لاشعوری طور پر ہم کنسائز ہوتے ہوتے کرٹسی کا دامن چھوڑ دیتے ہیں، بات اتنی مختصر بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ادب لحاظ اس میں سے خارج ہو جاتا ہے، آپ جناب کا خیال نہیں رکھتے۔ بلنٹ اور ٹیکٹفل۔ آپ کے سامنے ایک ٹیبل ہے جس میں دو فقرات لکھ رکھے ہیں، ایک فقرہ ذرا غیر مہذب انداز میں ہے جبکہ دوسرے فقرے میں بڑے ادب لحاظ کا خیال رکھا گیا ہے۔ بلنٹ سینٹینس، غیر مہذب فقرہ کیا ہے؟ اسٹوپڈ لیٹر، آئی کوڈ ناٹ انڈرسٹینڈ اینی تھنگ۔ یعنی کسی کا لیٹر ریسیو کر کے اس کو کہنا، اس کو جواب میں لکھ بھیجنا کہ جی اسٹوپڈ لیٹر، یہ بد تہذیبی ہے۔ ٹیکٹفل کیا ہے؟ پرہیپس اٹ از مائی انڈرسٹینڈنگ دیٹ، شاید یہ میری لا علمی تھی، جہالت تھی کہ میں آپ کے خط کو سمجھ نہ سکا، یہ میری مس انڈرسٹینڈنگ تھی۔ اس میں ادب لحاظ اور عاجزی کا انداز ہے۔ No amount of money and effort can promote as much goodwill as courtesy can۔ یعنی آپ کتنا بھی پیسہ خرچ کر لیں، کتنے بھی اچھے اچھے ہوٹلز میں اپنے کسٹمرز کو ڈنر کروائیں، آپ ان کی گڈ ول حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ان کے ساتھ کرٹیس ہونا چاہتے ہیں تو چہرے پر مدھم سی مسکراہٹ، دو میٹھے بول کسی مہنگے ہوٹل میں بڑے اعلیٰ ڈنر سے زیادہ فائدہ مند، کارگر ہوتے ہیں۔ You can win the favor of your customer with a smile۔ It is because everyone likes politeness and a smiling face۔ Courtesy is not limited to language only۔
Even replying promptly to letters is also courtesy. جی ہاں، یہ بہت اہم بات ہے کہ آپ کی courtesy صرف آپ کے مزاج، آپ کے لہجے تک، آپ کے مزاج تک محدود نہیں، بلکہ کسی کے خط کا بر وقت جواب دینا اور جو سوال پوچھا گیا تھا اس کے عین مطابق جواب دینا، یہ بھی courtesy میں شامل ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی کمپلیٹنس، مکمل، یعنی جب آپ میسج لکھیں تو آپ کا میسج ہر انداز سے کمپلیٹ ہونا چاہیے، اس میں کوئی بات رہ نہ جائے، کوئی تشنگی نہ رہ جائے۔ میسج ریسیورز ڈیزائر کمپلیٹ انفارمیشن ٹو دیئر کویسچنز۔ A business message is complete when it contains all facts the reader needs۔ بزنس میسج اسی وقت مکمل ہوتا ہے جبکہ اس میں تمام تر فیکٹس موجود ہوں جو کہ ایک ریڈر پڑھنا چاہتا ہے۔ کمپلیٹنس آفرز مینی بینیفٹس۔ فرسٹ، کمپلیٹ میسج برنگس دا ڈیزائرڈ ریزلٹ۔ کمپلیٹ میسج سے آپ کو وہ ریزلٹ ملتا ہے جو کہ آپ حاصل کرنا چاہتے تھے۔ سیکنڈ، اٹ بلڈس گڈ ول۔ تھرڈ، کمپلیٹ میسج کین ہیلپ ایورٹ costly lawsuits that may result if important information is missing۔ جی ہاں، کمپلیٹنس کا یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہے کہ غیر مکمل، نامکمل لیٹر سے جو ابہام، جو غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، بعض اوقات وہ آپ کو عدالتی کارروائی تک لے جاتی ہیں، غلط فہمیاں۔ تو اگر آپ نے اپنے لیٹر میں ایک مکمل تفصیل پیش کی ہے تو آپ ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں۔ اب اس کی تھوڑی سی وضاحت میں کر دوں کہ ایک کسٹمر کے خط کے جواب میں آپ اسے معلومات فراہم کر رہے ہیں کہ آپ کی پروڈکٹ نمبر XYZ کتنی کوالٹیز میں، کتنے کلرز میں دستیاب ہے، ان کی قیمتیں بتا دی آپ نے، ان کے سائزز یا کوالٹیز، ان کے کلرز بتا دیے، اماؤنٹ بھی بتا دی، اس کا ریٹ، اس کی قیمت بھی بتا دی، لیکن آپ کہیں یہ بتانا بھول گئے کہ جب اس کو کسٹمر کے پاس بھیجا جائے گا تو ٹریولنگ چارجز کسٹمر پے کرے گا۔ آپ یہ کہنا بھول گئے تھے۔ آپ نے وہ پروڈکٹ اکارڈنگ ٹو دا آرڈر کے مطابق جتنا کسٹمر نے ڈیمانڈ کی تھی وہ کوانٹٹی بھیج تو دی، لیکن چونکہ آپ خط میں لکھنا بھول گئے تھے کہ اس کے ٹریولنگ چارجز کسٹمر کے ذمے ہیں، تو آپ کا لیٹر انکمپلیٹ تھا، اور یہ چھوٹی سی مس انڈرسٹینڈنگ، چھوٹی سی کوتاہی آپ کو عدالتی کارروائی تک لے جا سکتی ہے۔ یہ اس کی ایک مثال ہے۔ Therefore, a writer must never send an incomplete letter. The element of 5 W's plays an important role in this regard۔ اور کہا گیا کہ کمپلیٹنس اچیو کرنے کے لیے آپ کو 5 W's کا اصول بھی اپنانا ہوگا، اور وہ 5 W's کیا ہیں؟ They are who, what, when, where and why۔ جو مثال میں نے ابھی پیش کی کسٹمر سے متعلق اور ٹریولنگ کاسٹ سے متعلق، وہ مثال اس 5 W's کو واضح کرتی ہے کہ آپ کو خط میں واضح طور پر لکھ بھیجنا ہے کہ who will receive the amount، what is going to be received، when is going to be received، where and why and how will it be received۔ یہ سب کچھ آپ کو واضح کرنا ہے۔ ہاؤ ٹو گین کمپیٹنس۔ اچھا جی، نیکسٹ ہے جی کانکریٹنس۔ یہ ہاؤ ٹو گین کمپیٹنس از سم تھنگ ایکسٹرا، اس کا تعلق اس اوپر والے پیراگراف سے نہیں ہے۔ کانکریٹنس، بزنس میسج از کانکریٹ وین انفارمیشن پٹ ان اٹ از ویلڈ، اسپیسیفک اینڈ کلیئر۔ آپ کی تحریر، آپ کا میسج کانکریٹ، ٹھوس ہوگا جب اس میں دی گئی انفارمیشن ویلڈ ہوگی، تصدیق شدہ، سچی ہوگی، اسپیسیفک یعنی خاص انفارمیشن جو ڈیمانڈ کی گئی تھی وہی انفارمیشن ہوگی، ایکسٹراز سے پاک ہوگی آپ کی انفارمیشن، اور کلیئر انداز میں آپ انفارمیشن فراہم کر رہے ہیں، کوئی ابہام نہیں، کچھ غیر واضح بات نہیں، کوئی شک والی بات نہیں۔ جب یہ 3 پوائنٹس ہوں گے تو آپ کی کنورسیشن میں کانکریٹنس آ جاتی ہے۔
otherwise your message will be vague and misleading. How to gain concreteness? Use specific facts and figures. आपको specific facts और figures का सहारा लेना है. Put active verbs in the sentence. आपके verbs active verbs होने चाहिए. Choose image building words. और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जिससे एक मंजर, एक तस्वीर बन जाए. ये जो 3 पॉइंट्स हैं इसे हम अगले पेज पर एक्सप्लेन कर रहे हैं. स्पेसिफिक फैक्ट्स, ख़ास हकाइक जो डिमांड किए गए थे बस उनका जिक्र करना है. द राइटर शुड यूज़ एन एग्जैक्ट एंड प्रिसाइज स्टेटमेंट. इररेलेवेंट डिटेल शुड बी अवॉइडेड. अब उसकी मिसाल में एक सेंटेंस वेग है, दूसरा कॉन्क्रीट है. शी इज़ अ ब्रेन, लेकिन कॉन्क्रीट शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट. यानी मुहावरतन आप कह रहे हैं शी इज़ अ ब्रेन. हो सकता है कि ये मुहावरा आपके मुआशरे में तो बहुत आम हो, लेकिन वो शख्स जो आपका ये मैसेज, ये लेटर वसूल करेगा, उसके मुआशरे में ये मुहावरा इस्तेमाल में ना हो तो वो आपकी बात को समझ नहीं पाएगा. लिहाजा आपको कॉन्क्रीट स्टाइल में लिखना होगा. शी इज़ वेरी इंटेलिजेंट एक आम फहम फिक्रा है. एक्टिव वर्ब टू मेक his message concrete, the writer should use active verbs in sentences because action is described by the verb. Active verbs can make your sentences alive and vigorous. आपको एक्टिव वर्ब्स का इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि एक्टिव वॉइस के सेंटेंसेस फिक्रे में जान पैदा कर देते हैं, जबकि पैसिव वॉइस अपने नाम के मुताबिक पैसिव होते हैं. इसकी एग्जांपल भी है जी. एक्टिव एंड पैसिव में देखिएगा. द मैनेजर प्रिपेयर्ड द रिपोर्ट वॉज प्रिपेयर्ड बाय मैनेजर. ये सेंटेंस द मैनेजर प्रिपेयर्ड द रिपोर्ट, इसमें एक जान है, एक रिदम है, एक्टिव है, जबकि पैसिव वॉइस का फिक्रा उस तरह से हमें एहसास नहीं दिलाता जो एहसास हम हासिल करना चाहते हैं. इमेज बिल्डिंग वर्ड्स कौन से होते हैं जी? कॉन्क्रीट लैंग्वेज evokes a sensory response. जी हाँ, सेंसरी रिस्पॉन्स इमेज बिल्डिंग वर्ड्स की वजाहत करता है कि आपके अल्फाज ऐसे होने चाहिए कि उनको पढ़ने के बाद हमें एक सेंसरी इफेक्ट महसूस हो. सेंसरी मीन्स ऑफ सेंसेस. 5 सेंसेस से मुतल्लिक है, यानी लफ्ज़ों से एक तस्वीर बन जाए. जिस प्रोडक्ट का जिक्र हो रहा है, जिस शय का जिक्र हो रहा है, आप तहरीर पढ़ने के दौरान उसे अपनी आँखों से देख सकें, उसका वज़न, उसकी जिसामत महसूस कर सकें. अगर वो कोई खाने की चीज़ है तो उसकी स्मेल, उसका टेस्ट भी आप महसूस कर सकें. ऐसी तहरीर होनी चाहिए बामायने कि आपको एक सेंसरी टच महसूस हो. इट अपील्स वन ऑफ योर 5 सेंसेस. दिस लैंग्वेज इज़ descriptive. For example, instead of saying it was very hot in the factory, we can say the workers were sweating. यानी कहना कि जनाब गर्मी बहुत थी. इसकी जगह अगर हम कहते हैं कि वर्कर्स पसीने से शराबूर थे तो एक तस्वीर हमारे सामने आ जाती है. हम अपने तसव्वुर में वर्कर्स को देखते हैं. दे आर इन वर्किंग ड्रेस, दे आर वर्किंग, और वो पसीने से शराबूर हैं जी. नेक्स्ट पॉइंट है क्लैरिटी, वजाहत. गेटिंग द मीनिंग फ्रॉम योर हेड इनटू द हेड ऑफ मैसेज रिसीवर इज द एम ऑफ क्लैरिटी. क्लैरिटी का मकसद है कि जो बात आपके जहन में है वो बिल्कुल इसी अंदाज में आपके मैसेज रिसीवर के जहन में भी जाए. क्लैरिटी मीन्स टू गिव द क्लियर सेंस ऑफ द मैसेज टू द रिसीवर. The receiver should get the same idea which the sender wants to communicate. यानी जो बात आप कहना चाहते हैं वो एज इट इज़ 100% आपके रिसीवर तक अगर पहुंच जाती है तो आपका मैसेज क्लियर है. क्लैरिटी इज अचीव्ड थ्रू अ बैलेंस बिटवीन प्रिसाइज लैंग्वेज एंड फैमिलियर लैंग्वेज. जी हाँ, तो अगर आप क्लैरिटी हासिल करना चाहते हैं तो लैंग्वेज आपकी प्रिसाइज, नपी-तुली, मुहतात ज़रूर हो, लेकिन फैमिलियर, जाने पहचाने अल्फाज भी इस्तेमाल करें. when you use precise and concrete language, you select exactly the right words to convey your message. Although it is appropriate to use
technical terms and business jargons in some professional situations, but avoid using technical terms if you communicate with a person who is new in the world of business and is not acquainted with the terminology. क्लैरिटी में ये भी शामिल है कि अगर आप किसी नए कस्टमर से गुफ्तगू कर रहे हैं जो कि इस कारोबारी दुनिया में नया है, तो अपनी कारोबारी टर्म्स एंड कंडीशंस, टेक्निकल वर्ड्स या फिर इस्तिलाहात जिन्हें हम कहते हैं, उनका महदूद पैमाने पर इस्तेमाल करें. हाउ टू गेन क्लैरिटी. अब अगली बात है कि हमने क्लैरिटी हासिल करनी कैसे करनी है. थिंक क्लियरली, वाज़ेह तौर पर सोचो. यूज़ शॉर्ट एंड सिंपल वर्ड्स, अपनी तहरीर में मुख्तसर सादा आम फहम लफ्ज़ इस्तेमाल करने हैं. एक्सप्लेन कॉम्प्लीटेड पॉइंट्स विद एग्जाम्पल्स, कॉम्प्लिकेटेड पॉइंट्स, और जो पॉइंट्स ज़रा पेचीदा उनकी वजाहत भी देनी है. द फॉलोइंग टेबल विल शो यू द डिफरेंस बिटवीन अ क्लियर एंड अ वेग स्टेटमेंट. तो इस टेबल में हम देखते हैं कि एक बयान, एक स्टेटमेंट, एक मैसेज है जो कि एक मरतबा बहुत गैर वाज़ेह, एक मरतबा वाज़ेह है. तो क्लियर वाले बॉक्स में हम देखते हैं कि बीइंग एन एक्सीलेंट लॉयर आई एम श्योर यू कैन हेल्प अस, और इसी फिक्रे को बड़े सादा अंदाज में लिखा गया कि यू कैन हेल्प अस बिकॉज यू आर एन एक्सीलेंट लॉयर. जी, पॉइंट नंबर 6, करेक्टनेस. प्रॉपर ग्रामर इज एट द कोर ऑफ करेक्टनेस. अगर आप चाहते हैं कि आपका मैसेज बिल्कुल करेक्ट हो तो उसमें कुछ लवासमात होते हैं, और वो क्या हैं? पहली चीज, प्रॉपर ग्रामर इज एट द कोर ऑफ करेक्टनेस. दूसरे नंबर पर, बिसाइड्स इट, करेक्ट यूज ऑफ स्पेलिंग एंड पंक्चुएशन इज ऑल्सो कंपल्सरी टू गेट करेक्टनेस. यानी अगर आप चाहते हैं कि आपका मैसेज करेक्ट हो तो उसमें ग्रामर मिस्टेक ना हो, पंक्चुएशन और स्पेलिंग मिस्टेक ना हो. फॉर एन इफेक्टिव communication, a business letter should be correct and accurate from the first to the last word. यानी एक बिजनेस मैसेज पहले लफ्ज़ से आखिरी लफ्ज़ तक बिल्कुल सही होना चाहिए. ऑल रेफरेंसेस एंड फिगर्स शुड बी रिटन केयरफुली. तमाम रेफरेंसेस, तमाम आदाद व शुमार सही लिखे जाएं. अब करेक्टनेस को हासिल कैसे करना है उसको भी हम पढ़ लेते हैं. वाइल राइटिंग फिगर्स वन शुड बी केयरफुल. बड़ी एहतियात से स्टैटिस्टिक्स का जिक्र कीजिए. एवरी लेटर शुड बी केयरफुली रिटन एंड रिवाइज्ड. खत लिखने के बाद उसको एक बार रिपीट ज़रूर कर लें ताकि आपकी गलतियां पकड़ी जा सके. पंक्चुएशन एंड कैपिटलाइजेशन शुड बी केयरफुली चेक्ड. पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल, कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल एक मरतबा चेक कर लें जब आप लेटर को रिपीट कर रहे हैं. कंसाइसनेस लास्ट पॉइंट है जी हमारा. कंसाइसनेस मीन्स टू से व्हाट यू वांट टू से. ये जो आप कहना चाहते हैं वही कहना है, इन द फ्यूएस्ट पॉसिबल वर्ड्स, चंद अल्फाज में कहना है. अ गुड बिजनेस मैसेज मस्ट बी एज ब्रीफ एज पॉसिबल. और एक अच्छा बिजनेस मैसेज जितना मुख्तसर हो सके उसको मुख्तसर रखना चाहिए. द राइटर शुड राइट एवरीथिंग अबाउट द टॉपिक बट ही शुड नॉट रिपीट एनी पॉइंट ट्वाइस और थ्राइस. जो चीज़ आपके मैसेज में होनी चाहिए, जो चीज़ आपके ख़त में लिखी हुई होनी चाहिए, या जो डिटेल्स मांगी गई थी वो तमाम तर डिटेल्स आपके ख़त में होनी चाहिए. लेकिन कोई भी बात रिपीट मत करें, दो मरतबा मत दोहराएं एक ही बात को, इससे बोरियत होती है. जिसके अगले सेंटेंस में लिखा है कि इन दिस वे मैसेज बिकम्स बोरिंग एंड वर्डी. यानी आपका मैसेज अल्फाज से भरपूर हो जाता है, इसमें बोरियत आ जाती है. लिहाजा टू द पॉइंट लिखें, जितनी बात की ज़रूरत है उतनी ही बात लिखिए. द फॉलोइंग टेबल शोज द एग्जाम्पल्स ऑफ कंसाइसनेस. और कंसाइसनेस की मिसाल में ये एक टेबल दिया गया है. एट दिस टाइम, अच्छा जी, एट दिस टाइम की जगह हम एक लफ्ज़ नाउ लिख सकते हैं. इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम, सून, जल्द ही. देयर आर अ फ्यू रूल्स, कुछ कवानीन हैं, दैट शुड बी फॉलोड, फ्यू रूल्स शुड बी फॉलोड. तो
ہم نے دیکھا کہ اس ٹیبل میں کچھ فریزز کو کچھ سینٹینسز کو ریپلیس کر دیا گیا ہے، فریزز کو ایک ورڈ سے ریپلیس کیا گیا ہے اور ایک پورے سینٹینس کو سمپلیفائی کر دیا گیا ہے، مختصر کر دیا گیا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کے اس لیکچر میں ہم نے 7 C's پڑھے، تفصیل سے پڑھے ود ایگزامپلس، جہاں ضرورت تھی میں نے ایگزامپلس پیش کی، ان سمپل اردو لینگویج آپ کو ایگزامپلس دی گئی تاکہ آپ اس ٹاپک کو سمجھ سکیں، آپ کو یاد دلا دیا جائے کہ یہ ٹاپک آج سے کوئی 15 دن پہلے میں اسی طرح سے ریکارڈ کر کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر چکا ہوں، لیکن کچھ اسٹوڈنٹس نے کہا تھا کہ انہیں یہ ٹاپک نہیں ملا، تو ان کی آسانی کے لیے میں یہ ٹاپک سیکنڈ ٹائم ریکارڈ کر کے آپ کے لیے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر رہا ہوں۔ اب کی بار آپ اس کو لیکچر نمبر 4 کنسیڈر کریں گے، نوٹ لیکچر نمبر 3 اینڈ 4، اٹ از اونلی لیکچر نمبر 4، اور اس میں 7 C's کو کمپلیٹ کر دیا گیا ہے۔ اٹ ہیز ناٹ گوٹ 2 پارٹس اور 3 پارٹس۔ اب کی بار 7 C's کو 2 پارٹس میں یا 3 پارٹس میں بیان نہیں کیا گیا۔ لیکچر نمبر 4 از کمپلیٹ 7 C's، اباؤٹ 7 C's، یہ 7 C's سے متعلق کمپلیٹ ہے۔ تو کائنڈلی جو ٹاپکس آپ کو مل رہے ہیں میری طرف سے، جو لیکچرز آپ کو ریسیو ہو رہے ہیں یوٹیوب پہ، انہیں ڈاؤن لوڈ کر لیں ایک جگہ پر، ایک فولڈر بنا لیجیے ان کا، کیونکہ میری کوشش ہے کہ میں آپ کو وربل لیکچر کے ساتھ ساتھ ویژول بھی پیش کروں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جو کچھ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں وہ ایک تحریر کی صورت میں لکھ کر آپ کے سامنے رکھا بھی ہوا ہے تاکہ آپ نوٹس ٹیکنگ کا کام کر سکیں۔ بوقت ضرورت آپ میرے لیکچر کو پلے کریں، جو پیراگراف، جو تحریر، جو سنٹینس آپ کو چاہیے ہے وہاں پر لیکچر کو سٹاپ کریں، پاز کریں اور اس تحریر کو لکھ لیں، اس سے آپ کے نوٹس ٹیکنگ میں بھی آپ کو سہولت ملے گی۔ اس کے علاوہ میرا یہی لیکچر 7 C's والا آج سے 2 دن پہلے واٹس ایپ پر اپلوڈ ہو چکا ہے، واٹس ایپ پر یہ ریٹن فارمیٹ میں اپلوڈ ہو چکا ہے۔ یہ جو پیجز آپ کے سامنے ہیں جنہیں پڑھا گیا ہے، یہ تمام پیجز آپ کو آپ کے واٹس ایپ گروپ میں ملیں گے۔ اپنے CR سے رابطہ کیجئے، وہاں پر تحریر بھی موجود ہے۔ آج آپ کو ہم نے یہ ویڈیو لیکچر بھی پرووائڈ کر دیا ہے 7 C's کا، تحریری طور پر بھی واٹس ایپ پر موجود ہے، تو اس کے بعد اس کو پڑھنا سمجھنا وہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ امید ہے کہ میرا آج کا یہ لیکچر آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگلے لیکچر تک کے لیے اپنی ٹیچر کو اجازت دیجیے۔ ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف اینڈ اللہ حافظ۔